अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपकी मुलाकात कराते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सोशल मीडिया के हेड हैं आतिफ भाई। आतिफ भाई, क्या सूरत हाल है इस वक्त जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी एक्टिविटीज़ इलेक्शन के बारे में शुरू कर दी हैं, और इसके बारे में आप क्या बताएंगे कि सोशल मीडिया की एक्टिविटीज़ क्या हैं और आप क्या करना चाहते हैं इसके बारे में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको जैसे इल्म होगा कि 21 अक्टूबर को कायद मोहतरम पीएम मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस तशरीफ ला चुके हैं और उनके आने से पाकिस्तान की सियासत ने एक नया जन्म लिया है और पाकिस्तान में एक नई खुशहाली की बातें होने लगी हैं। हर तरफ से पॉजिटिव खबरें आ रही हैं और इंशाअल्लाह जो है कायद मोहतरम की जो है रहनुमाई में और उनकी क़यादत में हम इंशाल्लाह 8 फरवरी का इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाल्लाह कामयाबी हासिल करेंगे। और इसमें सोशल मीडिया जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा करेगी, कोशिश करेगी कि पूरे पाकिस्तान में अपने कायद का पैगाम जो है वो पहुंचाया जाए, उनकी आवाज़ बना जाए। और जो उन्होंने नॉन निकाती एजेंडा पाकिस्तान की आवाम को दिया है जो है 21 अक्टूबर की तकरीब में, इंशाल्लाह उस एजेंडे की तकमील तक हम अपने कायद के शाना बशाना जदोजहद करेंगे इंशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह ताला उनके इस एजेंडे की तकमील में उनकी जो हम एक एज ए टीम जो हम उनकी कर सकते हैं, साथ काम कर सकते हैं इंशाअल्लाह, वो हम करेंगे इंशाअल्लाह। मोहतरमा फरजाना कौसर साहिबा इस्लामाबाद सोशल मीडिया की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं। मोहतरमा, आप क्या फरमाती हैं कि इस्लामाबाद, पंजाब और केपीके में और सिंध में किस तरह से सोशल मीडिया रिएक्ट करेगा और क्या काम करेगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पजीराई है वो पहले की तरह हो जो 2013 से कबल और 2017 से कबल की थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि जब से हमारे कायद मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं तो हम सब दोबारा से एनर्जी फुल ऑफ एनर्जी हो गए और पूरे पाकिस्तान में केपी हो, सिंध हो या कोई भी हो, हमने हर जगह अपना पैगाम थ्रू सोशल मीडिया हर घर पहुंचाना है। और पहले से ज़्यादा लीड के साथ हम आएंगे, आप देखिएगा। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान तरक्की की राहों पर गामजन होगा। ये जो बातें हैं कि पता नहीं बाकियों को क्या इंसिक्योरिटी है, हमें कोई इंसिक्योरिटी नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है। अगर आप हिस्ट्री उठाएं तो हमारे कायद के मुकाबले में किसी ने काम नहीं किया। और हमारा काम, हमारा मुंह बोलता सबूत है, हमारी सपोर्ट है, हमें किसी की और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। हमारा काम ही और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का नाम ही काफ़ी है। आतिफ साहब, पंजाब की जो सूरत हाल है उसमें हम ये चाहते हैं कि आप थोड़ा सा उसको बताएं कि सोशल मीडिया की एक्टिविटीज़ वहाँ पे क्या, पंजाब में ख़ास तौर पर, क्योंकि तमाम लोगों की नज़रें इस वक्त पंजाब के इलेक्शंस पर लगी हुई हैं, तो वहाँ सोशल मीडिया की एक्टिविटीज़ की क्या सूरत हाल है? सोशल मीडिया पंजाब में हम काशिफ साबिर खान साहब की सरबराही में हमने अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पीपी और यूसी लेवल तक ऑर्गेनाइज़ कर लिया है पूरे पंजाब में। और आप इंशाल्लाह देखेंगे कि जब इलेक्शन स्टार्ट होगा तो आपको हर पीपी की और हर जो भी एक्टिविटीज़ वहाँ पर होंगी लोकल, उसको चैनलाइज करके हम सारी एक पूरी कैंपेन की सूरत में दिखाएंगे पाकिस्तान को। और सोशल मीडिया के जितने भी वर्कर्स हैं हम उनको इस हवाले से तैयार कर रहे हैं कि वो इस इलेक्शंस के अंदर अपने जो लोकल नुमाइंदे जो उनके इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे उनके साथ अटैच हों, उनके साथ बेहतर जो कवरेज हो उसको यकीनी बनाएं, कायद का पैगाम नीचे पहुँचे, जो नीचे आवाम का जो पैगाम है वो कायदीन तक पहुँचे। इसका टू वे इंशाल्लाह कम्युनिकेशन चैनल बनेगा और सोशल मीडिया टीम इसके लिए भरपूर तैयारी कर भी रही है। और अभी हम इंशाल्लाह ताला एक वर्कशॉप भी कराएंगे ताकि हम इसको और यकीनी बनाएं अपनी कवरेज को, अपने सोशल मीडिया के पैगाम को। और जो हमारा अहम रोल है इस सारी सूरत में वो ये है कि एक भरपूर नेगेटिव कैंपेन्स भी चलाई जा रही हैं, उनको भी हमने काउंटर करना है इंशाल्लाह। यही हमारे सोशल मीडिया के वॉरियर्स जो सोशल मीडिया टीम से अटैच हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स जो सोशल मीडिया पर जो है एक्टिव हैं, मुतहरिक हैं, जो किसी भी विंग से ताल्लुक़ रखते हैं, उन सबको हम ऐसा जो है अपना कंटेंट प्रोवाइड करेंगे ताकि वो लोगों को जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, उन लोगों का जो है वो जवाब दिया जा सके भरपूर इंशाल्लाह। आतिफ साहब, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने जिस तरह से सोशल मीडिया में जान डाली है और पार्टी को एकदम से उठाया है, आप क्या समझते हैं कि उनकी तरह नौजवान क़यादत उनके इर्द गिर्द इकट्ठी होगी?
بالکل انہوں نے ایک صرف سوشل میڈیا نہیں، انہوں نے MSF کو کھڑا کر لیا ہے، انہوں نے یوتھ ونگ کو کھڑا کر لیا ہے، انہوں نے وومن ونگ کو کھڑا کر لیا ہے، انہوں نے منورٹی ونگ کو کھڑا کر لیا ہے، اور جتنی بھی ان اٹینڈڈ ونگس تھیں پارٹی کی آفٹر چیف آرگنائزر بننے کے، انہوں نے ماشاءاللہ جو ہے وہ اکراس دی بورڈ پورے پاکستان میں، وہ KP بھی گئیں، ان کا ڈیلیگیشن سندھ بھی گیا، تو بہت ساری اچھی ایکٹیویٹی ہوئی ہے، اور اب وہ انشاءاللہ قائد بھی سندھ جا رہے ہیں اور بلوچستان جائیں گے انشاءاللہ، اور اس طرح پورے KP پورے ملک کا دورہ قائد بھی کریں گے، اور اسی ایکٹیویٹی کی جھلک آپ نے 21 اکتوبر کو بھی دیکھی ہوگی کہ جس طرح باقی ونگز جو مریم بی بی نے آرگنائز کی، وہ ماشاءاللہ جس طرح انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا، سوشل میڈیا نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور باقی ونگز نے بھی اپنا کردار ادا کیا، اس ساری چیز کا کریڈٹ ضرور ہمیں دینا چاہیے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ۔ جی محترمہ فرزانہ کوثر صاحبہ، جیسا کہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ اسلام آباد کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی چہیتی ٹیم ہے اور وہ بہت اچھا کام کر رہی ہے جیسا کہ آپ بتا رہے تھے، تو خواتین کو اسپیشلی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو کرنے کے لیے آپ کے ذہن میں کیا چیز ہے کہ آپ کیسے زیادہ سے زیادہ خواتین کو اور جو نوجوان بچیاں ہیں ان کو اس سوشل میڈیا ٹیم میں شامل کرنے کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں، کوئی اقدامات؟ جی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی چہیتی ٹیم ہے فیڈرل کی، اور میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا دیتی ہوں کہ میں خود کالجز یونیورسٹی جاتی ہوں کہ ہم اگر اپروچ نہیں کریں گے، ہم لوگوں کے پاس جائیں گے نہیں، اپنا میسج نہیں دیں گے لوگوں کو، تو لوگ ہمارے پاس کیسے آئیں گے؟ ہم اپنے بارے میں جب بتائیں گے نہیں کسی کو، کیونکہ جو کلاس 9-10 کا اسٹوڈنٹ ہے یا فرسٹ سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے اس کو انگیج کرنا بہت ضروری ہے آپ کے لیے، ان کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ آپ کو کون سا رستہ صحیح ہے اور کون سا غلط ہے، کیونکہ جو انہوں نے بدتمیزی تھرو سوشل میڈیا نوجوان نسل کو خراب کیا ہے، ہم نے اس کو واپس ٹھیک کرنا ہے، ہم نے انہیں بتانا ہے کہ آپ نے پازیٹیو وے میں رہ کے کام کرنا ہے، اور کسی کے پرووک کرنے پہ، کسی کو گالم گلوچ کی سیاست کی یا کسی کی بدتمیزی کی یا کسی کی ساتھ بد تہذیبی کی آپ کو اجازت نہیں ہے۔ میں خود اپنے ساتھ جتنی بھی میرے ساتھ یوتھ ہے ان کو ہم یہی سمجھاتے ہیں اور انہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ کسی نیگیٹو بات کا آپ نے جواب نیگیٹیوٹی میں نہیں دینا، پازیٹیو وے میں ضرور دیں، نیگیٹیوٹی میں مت دیں، ایٹ لیسٹ وہ بندہ آپ کے ساتھ ضرور اگری کرے گا۔ عاطف صاحب، سوشل میڈیا ٹیم پاکستان کے لیے آپ کا خصوصی پیغام کیا ہوگا الیکشن کی تیاریوں کے سلسلے میں؟ میں آپ کے تھرو بہت اچھا آپ نے سوال کیا، یہ جو ہمارے اگلے 3 ماہ ہیں یہ ہماری فائنل بیٹل ہے، یہ ہم نے آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے ایز اے مسلم لیگی کہ یہاں تک پہنچنے کے لیے میرے قائد نے، میرے اور باقی دیگر قائدین نے بہت قربانیاں دی ہیں، بے گناہ ہوتے ہوئے جیلیں کاٹی ہیں، جلا وطنی کاٹی ہے، اور بہت سارے جو ہے کیس بھگتے ہیں، ان کی فیملیز نے بھگتے ہیں، اور بہت ایک پارٹی کے جتنے بھی نیچے جو لوگ ان کے ساتھ ایفیلیٹڈ رہے ہیں، ہمارے MP MLAs رہے ہیں، ان سب لوگوں نے جو ہے کہیں نہ کہیں بہت مشکل وقت کاٹا ہے۔ ابھی کرنے کے لیے کیا کہیں گے؟ سوری، اس چیز کو آپ نے ادراک رکھنا ہے۔ میں صرف یہی بتانا چاہ رہا تھا کہ اتنی تکلیفیں کاٹی ہیں اور اب وہ اس پوزیشن میں آئے ہیں کہ وہ انشاءاللہ پاکستان کو واپس اس ڈگر پہ لایا جائے۔ یہ سب کچھ انہوں نے پاکستان کے لیے کاٹا ہے، تو میں اپنے تمام سوشل میڈیا کے ورکرز سے یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اس فائنل بیٹل کو ایک قائد محمد نواز شریف کے واریر کے طور پہ لڑنا ہے، ہم نے اس کو ایک جنون بنانا ہے، ہم نے ایک جذبے کے ساتھ لڑنا ہے تاکہ اس میں کوئی ہمارے سائڈ سے کمی نہیں رہنی چاہیے۔ ہمیں اپنے سوشل میڈیا پریزنس کو ڈبل ٹرپل کرنا ہے، ہمیں ہر کاؤنٹر، ہر پروپیگنڈے کا جواب دینا ہے، ہمیں ہر جھوٹ کا مقابلہ کرنا ہے، ہمیں اپنے قائد کے سچ کو عوام کے سامنے لانا ہے، اپنے قائد کی بے گناہی کو عوام کے سامنے لانا ہے، خوشحالی کے ایجنڈے کو جو ہے عوام کے سامنے لانا ہے۔ اس چیز کے لیے ہمیں اپنے قائد کا بھرپور ساتھ دینا ہے، اور اس میں اس ساری چیز کو کرنے کے لیے سوشل میڈیا کے ورکرز، ٹیمز اور جو بھی لوگ مسلم لیگ نون سے ایفیلیٹڈ سوشل میڈیا پر موجود ہیں، ان سب نے ایک یونائٹڈ ایفرٹ کے ساتھ کرنا ہے۔ اس وقت کوئی ٹیم نہیں ہے، ہم سب ٹیم ہیں، جو مسلم لیگ نون کا ہر ورکر ہماری ٹیم کا حصہ ہے، اور ہم نے ان سب کے ساتھ مل کے، قائدین کے ساتھ مل کے انشاءاللہ تعالیٰ یہ 8 فروری کا الیکشن جیتنا ہے اور اپنے قائد کو سرخرو کرانا ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ جی عاطف صاحب۔ میڈم فرزانہ، آپ کا بھی بہت شکریہ، انشاءاللہ پھر کسی موضوع پر آئندہ گفتگو